अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे इस्लाम ने हमें इतना प्यारा रिश्ता दिया है, मियाँ बीवी वाला। और आज के दौर में इतने हराम रिलेशन बन रहे हैं कि लड़कियां लड़कों को छोड़कर शादीशुदा मर्दों पर फिदा हो रही हैं, और शादीशुदा मर्द अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी को ख़राब करने के लिए बाहर कहीं ना कहीं सुकून ढूंढ रहे हैं और हराम रिलेशन बना रहे हैं। नामहरम की मोहब्बत में गिरफ्तार होने से अल्लाह ताला के क्या क्या अजाब आते हैं और अल्लाह ताला की पकड़ किस तरह होती है, ये लोग नहीं जानते। लेकिन कुरान पाक ने जब सब बातें वाज़ियात तौर पर खोल कर बता दी, तो फिर पीछे क्या रह जाता है। नामहरम की मोहब्बत इस तरह है जैसे कि एक आदमी के सर पर कील ठोंका जाए, कि वो उसकी तकलीफ को कितना ज़्यादा महसूस करेगा। इस तरह किसी नामहरम को छूने की तकलीफ इतनी ज़्यादा है जैसे कि उसके सर में कील ठोंक दिया जाए। तो मेरी अजीज़ा, आज का मेरा मौजू है नामहरम की मोहब्बत। बहुत सी लड़कियां, बहुत सी औरतें टिकटॉक बना रही हैं। ऐसे ऐसे ऐप्स आ गए हैं जहां पर वो अपना फन दिखाना चाहती हैं, और अगर उन्हें व्यूज़ ना मिलें तो वो बेहयाई पर ही उतर आती हैं। अपने कपड़े उतार लेती हैं, नंगा डांस करती हैं, गलत फहाशी बातें करती हैं। तो मेरी अजीज़ा, ये सब नाम महरम को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने वाली बातें हैं। नाम महरम की मोहब्बत इस तरह शुरू होती है कि जब किसी औरत को चस्का पड़ जाए किसी की, यानी कि वाह सुनने का, कोई उसको कह दे कि आप बहुत खूबसूरत हैं, आप तो माशाल्लाह बहुत प्यारी लग रही हैं, तो यहीं से उसकी बर्बादी का वक्त शुरू हो जाता है। एक औरत को जब किसी गैर महरम की वाव सुनने की आदत पड़ जाए, तो उसका और दिल करता है कि मैं अपनी अदाओं से अपने सारे मामलात जो हैं वो इसको इस तरह लुभा लूँ, इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लूँ कि कोई हद ही ना रह जाए। तो मेरी अजीज़ा, ये उस पर तो गुनाह है ही, तो आप पर भी उतना ही गुनाह है। इसीलिए औरत को बापर्दा रहने का हुक्म दिया गया है। जो औरत अपने जिस्म को नहीं ढांपती, अपनी नज़र में हया नहीं रखती, जो औरत गैर महरमों को मिलने से परहेज नहीं करती, वो औरत 100 दुर्रों की हकदार है कि उसको 100 दुर्रे लगाए जाएं। और उस मर्द को भी जो उस गैर महरम औरत के इश्क में गिरफ्तार हो गया है, उसको भी 100 दुर्रे लगाए जाएं। ये मेरे कुरान पाक का फरमान है, ये मेरे अल्लाह का फरमान है कि जब दो गैर महरम आपस में मिलें और अपने रिश्ते को ख़राब कर लें, ज़िना करते हुए पकड़े जाएं, तो उन्हें 100 दुर्रे लगाए जाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से पहले एक काफिला खाना काबा में आया, जिसमें एक लड़की भी थी और एक लड़का भी, जो दोनों एक दूसरे की मोहब्बत में गिरफ्तार थे। उन दोनों की मोहब्बत का ये आलम था कि वो दोनों एक दूसरे पर बहुत फिदा हो गए। शैतान ने उनको मौका दिया और खाना काबा के अंदर जाकर उन्होंने जिना कर लिया। अल्लाह ताला की पकड़ आ गई और उन दोनों को उसी वक्त अल्लाह ताला ने उसी उरिया हालत में, वो नंगे पड़े थे, तो वो बुत बने थे, तो लोगों ने उनको बाहर निकाला और उनको एक को सफ़ा पर और एक को मरवा की पहाड़ी पर खड़ा कर दिया। अब जो लोग आते थे उनको कह दिया गया कि इन लोगों ने बदकारी का फेल किया है, तो जो भी आए इनको साथ साथ जूते मारता जाए। अब लोगों का यही काम था कि जो भी जाता था उनको साथ जूते मारता था। एक दिन एक आदमी वहां पर बैठा, तो उसके शैतान ने उसमें वसवसा डाला और उसके दिल में ये आया कि इन दोनों ने तो मोहब्बत की थी, प्यार किया था, तो फिर इनको इतनी सजा क्यों? क्यों ना हम इनको अपनी देवता और देवती मान लें और इनकी पूजा किया करें, क्योंकि इन्होंने तो प्यार और मोहब्बत का दर्स दिया था। ये बहकाना शैतान की तरफ से था, तो इन लोगों ने उनके ऊपर फूल चढ़ाने शुरू कर दिए, उनकी पूजा करनी शुरू कर दी। ये सब शैतान उनको वर्गला कर करवा रहा था, क्योंकि वो तो अल्लाह ताला के खिलाफ चल रहा है। और मेरी अजीज़ा, वो हम लोगों को भी इसी ट्रैक पर लेकर आता है कि हम लोग भी ऐसा गलत काम करें, ऐसा गुनाह करें कि अल्लाह की पकड़ हम पर आए और ये शैतान बरी हो जाए। फिर ये शैतान कहेगा कि मैंने तो सिर्फ कहा ही था,
میں نے مجبور تو نہیں کیا تھا، تمہارے پاس تو اللہ کا راستہ بھی تھا۔ تو میری عزیزہ، جس دن تمہاری زبانیں بند کرتی جائیں گی، جس دن تمہارے ہاتھ بولیں گے، پاؤں بولیں گے، اور تمہارا اپنا وجود تمہیں ایکسیپٹ نہیں کرے گا اور وہ بھی تمہارے خلاف بولے گا، تو پھر کیا عالم ہوگا جب وہ کہے گا کہ ہاں میں زنا کے لیے، میں اس کے قدم کہیں گے کہ میں زنا کے لیے فلاں جگہ پر لے کر گیا اس کو، اور ہاتھ کہیں گے کہ ہاں میں نے فلاں شخص کو اس کے کہنے پر چھوا تھا، اور آنکھیں کہیں گی ہاں میں نے اس کے کہنے پر فلاں کی طرف دیکھا تھا۔ میری عزیزہ، اس دن تو ہمارے اپنے وجود کے حصے، ہمارے جسم کے جو پارٹس ہیں وہ بھی ہمارا ساتھ نہیں دیں گے، تو ہم غیر محرم کی محبت میں کس طرح گرفتار ہو جاتی ہیں۔ اپنے گھروں میں محبت اگر سچی نہیں ہوتی تو لیکن وہ سچے انسان ہوتے ہیں جو آپ کو اپنے گھروں میں نکاح کر کے لے کر آتے ہیں۔ وہ غیر محرم جو آپ کو چوری چھپے آپ کی عزت پر وار کرتے ہیں، وہ آپ کے سگے نہیں ہوتے، وہ تو آپ کی عزتوں کے ڈاکو ہوتے ہیں، چور ہوتے ہیں، آپ کی عزتیں لوٹتے ہیں چوری میں، چکاری میں، اور آپ ان کو اپنا پورا جسم سونپ دیتی ہیں کہ تم جو مرضی کرو، اس میں تمہیں اختیار ہے۔ تو میری عزیزہ، ان لوگوں کی بھی پکڑ ہوگی جو آپ کے ساتھ اس طرح کرتے ہیں، لیکن آپ کی پکڑ زیادہ ہوگی کہ آپ نے اس کو اپنی طرف ورگلایا۔ اب عورتوں کا زیادہ پیشہ یہی ہے کہ وہ جب اس طرح کوئی نہ کوئی پلیٹ فارم پر آتی ہیں تو وہ اپنے حسن کی ادائیں دوسروں کو دکھاتی ہیں، اپنے چہروں کو چھپاتی نہیں، اپنے چہروں کو عیاں کرتی ہیں، اور اپنے نسوانی حسن کو اور زیادہ ابھار کر دکھاتی ہیں۔ یہی جو چیزیں ہیں وہ شہوت بڑھاتی ہیں، یہی چیزیں جو غیر محرم کو آپ کی طرف اٹریکٹ کرتی ہیں۔ آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ گوشت ننگا پڑا ہو اور اس پر مکھیاں نہ بیٹھیں، یا آپ گلی سے گوشت کو لے کر آ رہے ہوں اور اس پر کتا آپ کے پیچھے نہ لگ جائے؟ تو میری عزیزہ، آپ کی عزت بھی اسی طرح ہے۔ جب آپ ننگی ہو کر پھریں گی، جب آپ اپنے آپ کو نہیں ڈھانپیں گی، تو کتے تو پیچھے لگیں گے ہی۔ یہ آپ ان کو خود موقع دیتی ہیں۔ یہ 2 دن پہلے میں نے ایک نیوز سنی کہ لودھرا میں ایک عاشق نے اپنی معشوقہ کو قتل کر دیا۔ اب باپ کا یہ کہنا تھا کہ اس کی بیٹی جب جوان ہوئی تو اس نے رشتہ داروں کے ہاں اس کی شادی کا یعنی کہ بندوبست کیا۔ جب شادی کا ٹائم آ گیا تو وہ بھی رشتہ دار ہی تھا، لڑکا جو کہ اس کو پسند کرتا تھا۔ اب پتہ نہیں لڑکی اسے چاہتی تھی یا نہیں، لیکن بارات والے دن جب وہ بیوٹی پارلر گئی تو لڑکے نے وہاں آ کر سرے عام اس کا قتل کر دیا۔ اب کہنے کی بات یہ ہے کہ اگر وہ محبت تھی تو کیا محبت میں کسی کی جان لے لیتے ہیں؟ بڑوں کو بتا کر اور ان کو بیچ میں شامل کر کے اگر آپ اپنی ازدواجی زندگی شروع کر دیں تو میرے خیال میں اور زیادہ اچھا ہو جائے، کیونکہ بڑوں کی محبت سے آپ کے رشتے بہت زیادہ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اور اگر میری عزیزہ کچھ ایسے رشتے نہیں چل پاتے کہ میاں بیوی میں انبن آ جاتی ہے، رشتے ٹوٹ بھی جاتے ہیں، ڈیورس ہو جاتی ہیں، طلاق ہو جاتی ہیں، تو اس صورت میں اسلام نے پھر بھی مارجن رکھا ہے کہ آپ جس سے آپ کی ازدواجی زندگی اچھی نہیں چل رہی، آپ اس سے خلا لے لیں، طلاق لے لیں اور کہیں شادی کر لیں، لیکن ایک دوسرے کی جان لینے کا آپ کو کوئی حق نہیں ہے، کیونکہ جان اللہ کی امانت ہے۔ یہ اس کو اللہ نے لینا ہے، آپ کے اختیار میں اس کو نہیں دیا اللہ نے کہ آپ اپنے کسی عاشق کے ساتھ مل کر اپنے شوہر کا قتل کر دیں، یا شوہر کسی اپنے معشوق کے ساتھ مل کر اپنی بیوی کو قتل کر دے۔ آپ رشتے چھوڑ دیں، رشتوں کو جو ہے نا وہ نبھا نہیں سکتے تو انہیں چھوڑ دیں ان کے حال پر، اور اپنی اگلی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے کسی اور ہم سفر کا انتخاب کر لیں۔ آج کل جو ہے وہ یہ بہت ٹرینڈ چلا ہوا ہے کہ موبائلوں میں میاں جو ہے وہ بھی پاس ورڈ لگاتا ہے، عورت بھی اپنا پاس ورڈ لگاتی ہے کہ ہم دونوں چھپ چھپا کر جو بھی کریں گے ایک دوسرے کو پتہ نہیں چلے گا۔ تو میری عزیزہ، جو 2 ٹائم جو فرشتے اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں آپ کے دونوں کاندھوں پر، وہ تو آپ کا سارا کچھ لکھ رہے ہیں۔ ان کے آگے تو آپ کی ساری فلم بن رہی ہے، آپ کی ساری CD چل رہی ہے۔ آپ
خفیہ کیا کر رہی ہیں، کیونکہ خفیہ جو گناہ ہوتے ہیں ان کا گناہ ان گناہوں کا تو گواہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ خود ہو جاتا ہے۔ ایسے گناہ جو تنہائی میں کیے جاتے ہیں ان کا گناہ میرا اللہ تعالیٰ خود گواہ بن جاتا ہے ان گناہوں کا۔ تو خود بھی گناہ سے بچیں اور دوسروں کو بھی تلقین کریں کہ وہ بھی اس طرح کے گناہ نہ کریں۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جگر گوشہ فاطمہ بطول رضی اللہ عنہا، وہ اتنی پردے کی پابند تھیں کہ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کا غلام آپ کے پاس تھے، تو آپ اپنی چادر کو اس طرح ڈھانپ رہی تھیں کہ اگر سر پر لیتی تھی تو پاؤں ننگے ہو رہے تھے، اور اگر پاؤں پر لیتی تھی تو سر ننگا ہو جاتا تھا۔ میری عزیزہ، انہوں نے اتنا پردہ کیا کہ ان کو اتنا یعنی کہ ہو رہا تھا کہ میرے جسم کا کوئی اعضاء بھی نظر نہ آئے۔ اور انہوں کی جب وفات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ میرا جنازہ رات کے ٹائم پر نکالنا تاکہ میرے کفن پر بھی کسی غیر محرم کی نظر نہ پڑے۔ آپ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر کہیں کہ کیا آپ ایسی مسلمان بن سکتی ہیں؟ اپنے نبی کی بیٹی کی طرح ہم میں حیا ہے؟ کیا ہم نے وہ کام کیے ہیں جو ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود بھی کیے، ان کی ازواج نے بھی کیے اور ان کی اولاد نے بھی کیے؟ تو ہم سب کیسے اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں؟ ہم صرف نام کے مسلمان ہیں۔ کلمہ پڑھ لینے سے مسلمان نہیں ہوتا، حیا آنے سے مسلمان ہوتا ہے۔ ہمیں مومن بننا ہوگا، مومن کہ ہم اللہ کی مانیں اور اللہ کی ساری باتوں کو بھی مانیں، کیونکہ اگر ہمارا یقین اللہ پر پکا ہے اور ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے اللہ کے پاس جانا ہے، تو میری عزیزہ نامحرم کی محبت میں کبھی بھی نہ پڑنا۔ یہ ایسی محبت ہے جو آپ کو ہاتھ پکڑ کر جہنم میں لے کر جائے گی۔ اس دنیا میں تو وہ آپ کو بہت سبز باغ دکھائیں گے، بہت آپ کی فرمائشوں کا احترام کریں گے، لیکن آخرت میں ان کے ساتھ ہی آپ کا ٹھکانہ جہنم میں ہوگا۔ آپ اپنی ایک تھوڑی سی تعریف سننے کے لیے ان ماں باپ کو ہی بھول جاتی ہیں جنہوں نے آپ کو چھوٹے سے لے کر بڑا کیا، جنہوں نے آپ کو گیلے سے لے کر خشک پر سلایا اور خود گیلے پر سوئے۔ آپ کو ماں باپ کی محبت بھی بھول جاتی ہے اس غیر محرم کی محبت میں۔ بعض ایسی لڑکیاں ان کی باتوں میں آ جاتی ہیں کہ ان کے لیے اپنا گھر بار بھی چھوڑنے پر تیار ہو جاتی ہیں۔ تو میری عزیزہ، میں آپ کو ایک بات اور بتاتی چلوں کہ جو لڑکیاں گھر سے بھاگ کر شادی کرتی ہیں یا کورٹ میرج کرتی ہیں یا کچھ بھی ایسا اگر قدم اٹھاتی ہیں جس نکاح میں اس کا محرم نہ ہو، جیسے کہ اس کا باپ، اس کا چچا، اس کا تایا، اس کا بھائی جس نکاح میں شامل نہ ہو، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ نکاح فاسق ہے، فاسق ہے، فاسق ہے۔ یعنی کہ اس نکاح کا کوئی فائدہ ہی نہیں جو کہ آپ اپنے محرم رشتوں کے بغیر کر رہی ہیں۔ تو میری عزیزہ، گھر سے بھاگ کر نکاح کرنے والی تو غلطی زندگی میں بھی نہ کریں۔ اپنے ماں باپ کو اپنی پسند بتا دیں، کیونکہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جو سب سے پہلے خاتون تھی جنہوں نے اسلام قبول کیا تھا، انہوں نے بھی اپنے شادی کا پیغام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خود بھیجا تھا۔ اسلام میں پوری اجازت ہے کہ لڑکی اپنی مرضی بتا سکتی ہے، اور والدین کو بھی اس کی رائے کا احترام کرنا چاہیے۔ ماں باپ کو بھی اس کی کہے پر اعتماد ہونا چاہیے کہ جو بھی ہماری بیٹی نے پسند کیا ہے، اللہ اس میں خیر و برکت ڈالے اور اس رشتے میں مزید برکت ڈالے، اور اللہ تعالیٰ ان کو خوش و خرم اور اچھی زندگی نصیب کرے، عزت والی زندگی نصیب کرے۔ ماں باپ کو بھی ان کے ساتھ دینا چاہیے۔ تو میری عزیزہ، نامحرم کی محبت سے ہمیشہ آپ نے بھی بچنا ہے، اور اپنے ان عزیز و اقارب کی بچیوں کو جن کو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ چھوٹی عمر میں کسی نہ کسی محبت میں گرفتار ہو جاتی ہیں۔ یہ ایک زندگی کا ایک جھونکا ایسا آتا ہے جس میں ہر انسان کو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی سے محبت ہو ہی جاتی ہے، لیکن میری عزیزہ، اس سے بچنے کا بہت ہی اچھا طریقہ ہے کہ آپ روزے رکھا کریں، آپ نوافل پڑھا کریں، آپ پوری 5 وقت کی نماز پڑھا کریں، تہجد پڑھا کریں، اللہ سے مانگا کریں۔ جو غیر محرم کی محبت آپ کو سکون
अगर आप चाहती हैं कि देती है, लेकिन हालांकि वो देती नहीं। आपको जो सच्ची मोहब्बत अल्लाह से हो जाएगी, वो गैर महरम की मोहब्बत को आपके दिल से निकाल देगी। तो आप अपने अल्लाह से लगाओ लगाओ करें, अल्लाह से मोहब्बत करें। अल्लाह ही जो है वो सच्ची मोहब्बत का हकदार है। और मेरी अजीज़ा एक और बात करती चलूँगी कि ये दुनिया मकाफ़ाती अमल है। आज आप अपने माँ बाप के साथ जो करेंगे, जो बीजेंगे, कल को वही आपको काटना पड़ेगा। अगर आप गैर महरम की मोहब्बत में गिरफ्तार होते हैं, तो कल को आपके बच्चे भी आपको इसी तरह ज़लील व रुसवा करेंगे। क्योंकि जब माँ बाप का कहा आपने नहीं माना, तो आपकी औलाद कहाँ मानेगी। तो इसलिए आप उन रिश्तों को अजीज रखें जो आपके महरम रिश्ते हैं। उन महरम रिश्तों में आपका बाप, आपका भाई और आपके घर वाले हैं, आपकी वालदा हैं, आपकी बहनें हैं। उन सब रिश्तों से प्यार करें जो कि आपके अजीज हैं, आपके सगे हैं, ना कि गैर महरम जो कि आपकी इज्जत परवार करते हैं, जो कि आपकी इज्जत बढ़ाना नहीं, आपकी इज्जत घटाना चाहते हैं और मुआशरे में आपको एक बदकिरदार लड़की का तोग पहना देते हैं। फिर ऐसी लड़कियां आज शादी से पहले ही हामला हो जाती हैं, बच्चे पैदा करती हैं और मुआशरा उनको बहुत गलत नामों से पुकारता है और एक नाम महरम की मोहब्बत उसकी पूरी ज़िंदगी उजाड़ कर रख देती है। इसी तरह मैंने एक और वाक़या पढ़ा। एक पुलिस वाली ने बताया कि एक हमें शक हुआ जैसे कि एक दरख्त है, उस पर एक बच्चे के बोलने की आवाज़ आ रही है। उन्होंने चढ़कर देखा तो सारा पता किया तो एक बच्चा था वहाँ पर पड़ा हुआ। वो बहुत हैरान हुए कि यहाँ पर बच्चा किसने फेंका है। तो वो उधर से देखते देखते जब वो उस फ्लैट पर पहुँचे जहाँ पर यानी कि इस बच्चे की माँ थी, लेकिन वो ज़ाहिरन नज़र नहीं आ रही थी कि वो इसकी माँ है, लेकिन उसने उसको जन्म दिया था, तो कहीं ना कहीं टो तो लग ही जाती है। वो पुलिस वाली बोलती हैं कि जब हम उसको ढूंढते हुए वहां तक पहुंचे तो पता चला कि लड़की ने इस बच्चे को जन्म दिया और इसको यानी कि उसने तो कौवों के हवाले कर दिया, चीलों के हवाले कर दिया कि इसको वो ही खा जाएं। तो मेरी अजीज़ा, जिसको अल्लाह रखे उसको कौन चखे। तो उन्होंने उसको यानी कि बच्चे को पकड़ा और पूछते पुछाते वो ना लड़की से जब उन्होंने पूछा तो वो खैर जल्दी तो नहीं मानी, लेकिन फिर उसने बताया कि हाँ फलां फलां लड़के से मेरा इश्क चला था, प्यार मोहब्बत में ये काम हो गया। तो फिर उन्होंने उस लड़के की खोज यानी कि शुरू की और जब उसको ढूंढा तो लड़का मान नहीं रहा था और कह रहा था कि मुझे अपने घर वालों से डर लगता है। तो जब ये लोग इस तरह का काम करने लगते हैं तब इनको डर नहीं लगता, और जब किसी की बेटी की ज़िंदगी ख़राब हो जाती है तब इनको डर लगता है कि अब इससे शादी करना पड़ेगी। खैर वो पुलिस वाली कहती हैं कि मैंने तो फिर अल्लाह का नाम लिया और उन दोनों की शादी करवा दी, और ताकि उस बच्चे को बाप का सही नाम मिल सके और ताकि उसकी परवरिश उसकी सगी माँ खुद कर सके। इस तरह रिश्ते बिखर जाते हैं मेरी अजीज़ा, मेरी वो छोटे छोटे जहन की बच्चियाँ जो कि अपने जहनों में एक ताज महल बना लेती हैं प्यार और मोहब्बत का। ये सब दिखावे हैं, ये सिर्फ अफसाने हैं, कहानियाँ हैं। आम जिंदगी में इसका कोई हिस्सा नहीं। आम जिंदगी में ये सब एक ख्वाब है। आप अपने माँ बाप का शुक्र गुजार करें कि अल्लाह ताला ने आपके सर पर एक ऐसी छत दी है माँ और बाप के रूप में, जिनको फिक्र है आपकी शादियाँ करने की और आपके लिए महरम ढूंढने की। आप सिर्फ उनकी खिदमत करें, बाकी महरम वो आपके लिए खुद ही ढूंढ लेंगी। मेरी और भी बहुत ज़्यादा अच्छी अच्छी वीडियोस मेरे चैनल्स पर होती हैं, लिहाजा उनको भी फॉलो कर लिया करें। और ये वीडियो भी मेरे उन लोगों तक आपको शेयर करनी है जो कि छोटे छोटे जहनों से बच्चियां बहक जाती हैं या बच्चे बहक जाते हैं। अल्लाह उनको सीधे रास्ते पर लाए और उनको अपनी दुनिया से ज़्यादा आखिरत की फ़िक्र करने वाला बनाए। वीडियो अच्छी लगे तो लाजमी शेयर कर दें और वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर दिया करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आप अपने कमेंट में बताया करें कि क्या आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हैं, और अगर अच्छी लगती हैं तो मुझे अगली वीडियो किस पॉइंट पर बनानी चाहिए, क्योंकि आप सबकी राय से
متفقہ فیصلے سے میں بہت ہی اچھی ویڈیو بنا دوں گی اور ہر اس مسئلے کو اجاگر کریں گے جو کہ ہم سب کا مسئلہ ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔